लेबनान का इजराइल पर मोर्टार से हमला। देखिए इजराइल पर हमला कर दिया है, लेबनान ने मोर्टार दागे गए हैं इजराइल की सरजमीन पर। दक्षिणी लेबनान से इजराइल पर इन ताजा हमलों को नाज़रीन, इस वक्त की सबसे अहम खबर से आपको आगाह करते चलें। लेबनान में मौजूद इसराइली पोस्टों पर लेबनानी हिजबुल्लाह के जोरदार हमले, जिसके नतीजे में कई इसराइली मोर्चे तबाह होकर रह गए। हिजबुल्लाह का कहना है कि इसराइल से बदला लेकर रहेंगे। उधर इसराइली आला ओहदेदार के मुताबिक ये हमास नहीं, भेड़िए हैं। इतने दिन गुजर गए, हमें कुछ नहीं मालूम हुआ कि इन गुरिल्ला फाइटर्स ने किस तरह हमारे खुफिया इदारों को चकमा दिया। ये इस दुनिया के इंसान नहीं है, ये जंग नहीं लड़ रहे, बल्कि इसराइल को ये खा जाएंगे। नाज़रीन, ये बयान इसराइल के आला ओहदेदार का है, जो दुनिया के सामने गिड़गिड़ा रहा है और हमास से जान छुड़ाने के लिए आलमी दुनिया से मुतालबा कर रहा है। हमास ने इसराइल को इस कदर कारी ज़रब लगाई है कि इसराइल खुद अब इस जंग से निकलना चाहता है, लेकिन इन्हें कोई रास्ता नहीं मिल रहा। हमास ने फिलिस्तीन समेत पूरे इसराइल और इर्द गिर्द तमाम ममालिक में भूल भुलैयों की ऐसी जाल बिछाई है कि इसराइली अहलकार एक जगह दाखिल होते हैं तो वो खो जाते हैं। अब तक के आदाद शुमार के मुताबिक इसराइल के लाखों अहलकार हमास के इन भूल भुलैयों में खो चुके हैं, जिसके लिए इसराइल फिक्रमंद है, क्योंकि इसराइली फौज की तादाद नामालूम वजूहात की बिना पर कम से कम तर होती जा रही है। दोस्तों, इसराइल के साथ तारीख का सबसे चालाक तरीन खेल खेलने वाले हमास के इन चालों से मुतल्लिक आपको बताते हैं, लेकिन इससे पहले आपको कुछ अपडेट्स दे दें कि अब तक हमास ने कितनी बड़ी कार्रवाइयां की हैं। नाज़रीन, इसराइल और गजा में अभी दोपहर ही गुजरी है, मगर हालात दोनों जानिब कशीदा हैं। इसराइली फौजी मुतवक्के जमीनी हमले से कबल गजा के करीब जमा हो रहे हैं। गजा के शुमाल से जनूब की तरफ शहरियों की महफूज रास्ते के लिए इनखला का रास्ता मजीद 40 मिनट तक खोल दिया गया है, जिसके बाद मकामी वक्त के मुताबिक 2 बजे इसे बंद कर दिया जाएगा। इसके साथ इसराइल अपने गुमशुदा फौजियों की तलाश भी कर रहा है। दूसरी जानिब शुमाली इसराइल में लेबनान की जानिब से दागे गए मिसाइल हमले में एक इसराइली शहरी हलाक और 2 जख्मी हो गए हैं। इसराइल और लेबनान की सरहद पर कशीदगी बढ़ने के बाद हमास का कहना है कि इसके 3 जंगजू सरहद के जरिए इसराइल में दाखिल हुए, जिसके बाद वो मारे गए, लेकिन इससे कबल इसने हजारों अहलकार पर मुश्तमिल इसराइली फौजी दस्ते तबाह किए। गुज़िश्ता हफ्ते से अब तक इसराइल में 1300 से ज्यादा अफराद हलाक हो चुके हैं, जबकि गजा में यरगमाल इसराइलियों की तादाद 126 हो गई है। फलस्तीनी हुकाम का कहना है कि गजा की पट्टी पर इसराइल की बमबारी के नतीजे में 2300 से ज्यादा अफराद शहीद हो चुके हैं। इसराइल की फौज ने दावा किया है कि 7 अक्टूबर से लेकर अब तक कम से कम 279 फौजी हलाक हो चुके हैं, जबकि इसराइल में मरने वालों की मजमूई तादाद 1300 से ज्यादा हो चुकी है। इसराइल डिफेंस फोर्सेज का कहना है कि हमास ने अगवा किए जाने वाले 126 इसराइलियों को गजा में यरगमाल बना के रखा हुआ है। इससे कबल इसराइल ने यह दावा किया था कि 150 इसराइलियों को गजा में मगवी बनाकर रखा हुआ है, जबकि लाखों की तादाद में इसराइली एहलकार पुरस्रार तौर पर गायब हैं, जिन्हें हमास ने अपनी भूल भलाइयों में यरगमाल बना के रखा है। या यूं कह लें कि इसराइली फौजी खुद अपनी बेवकूफी से यरगमाल बन चुके हैं। इस वक्त हमास का साथ लेबनान दे रहा है और दोनों मिलकर इसराइल को घुटनों पर ला रहे हैं। लेबनानी हिज़्ब का कहना है कि इसराइल पर उन्होंने फिजाइल फायर किया है। इसराइली फौज का कहना है कि इस मिसाइल हमले का जवाब आर्टिलरी फायर की सूरत में दिया गया है। इसके साथ आपको ये भी बता दें कि इसराइल ने अरब कबीले से ताल्लुक रखने वाले 16 लोगों को भी यरगमाल बना दिया है। इनको मुख्तलिफ कॉज मौसूल हो रहे हैं, जिनमें इसराइली खवातीन इनसे बातें करती हैं और फिर इनको धोखे से अपने पास बुलाती हैं। इनको बताया जाता है कि आपको रेस्क्यू किया जा रहा है, लेकिन ये अरबी इनके पास जाते हैं तो इसराइली फौज इन्हें गिरफ्तार कर लेते हैं और फिर उनको लेकर अरब ममालिक से इसराइल के हक में बयानात जारी करवा दिए जाते हैं। इसराइली हुकाम पर तारीखी एतबार से भी अरब बरादरी को नजरअंदाज करने का इल्जाम लगाया जाता है। इन पर इल्जाम है कि वो इनके पानी और बिजली के कनेक्शन नहीं लगाते, खासकर गैर तस्लीम शुदा गाँव में जिन्हें हुकूमत गैर कानूनी समझती है। अरब बरादरी अक्सर जगहों पर नामुनासिब हालात में जिंदगी बसर करने पर मजबूर है। दहशतगर्दों के हमलों ने अरब बदुओं या यहूदियों में तफरीक नहीं की, इन्होंने सबका कत्ल किया, लेकिन इसराइल तखसीस के साथ मुसलमानों और अरबों को निशाना बना रहा है। ताहम फिर भी जंग में नाकामी इसराइल का मुकद्दर है, इसलिए अब वो ये तरीका इस्तेमाल करके अरब ममालिक को अपने हक में मजबूर कर रहे हैं। ये तरीका इंतहाई कमजर्फ है, लेकिन इस वक्त हमास के सामने ढेर इसराइली फौज के पास और कोई ऑप्शन नहीं मौजूद, इसलिए अरब ममालिक को अपनी साइड पर करके अक़वाम मुत्तहिदा में अपना केस मजबूत किया जा रहा है, जबकि हकीकत में इसराइली फौज कमजोर पड़ रही है। इसराइल के एक सीनियर ओहदेदार ने हफ्ते को खुद तस्लीम किया कि गुज़िश्ता हफ्ते हमास के अचानक बड़े हमले से कबल उनसे इंटेलिजेंस मालूमात के जायजों में गलतियां हुई। इसराइल के कौमी मशीर बराए सिक्योरिटी से जब कल एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में हमास के हमले से कबल पेशगोई से मुतल्लिक सवाल किया गया तो उन्होंने कहा कि ये मेरी गलती थी और ये उन तमाम लोगों की गलतियों की अक्कासी करता है जो इंटेलिजेंस तखमीने लगा रहे थे। हमास ने जिस तरह इसराइल पर हमला किया वो हमारे वहमो गुमान में भी नहीं था
انہوں نے مزید کہا کہ ہم نے یقین کر لیا کہ حماس نے 2021 میں اسرائیل کے ساتھ اپنی آخری بڑی جنگ سے سبق سیکھا ہوگا، لیکن حماس نے انتہائی چالاکی سے ہم سے بدلہ لیا۔ ان کا کہنا تھا کہ یقیناً جنگ تو ہم اسی دن ہار گئے تھے، لیکن اب حماس جس طرح ثابت قدم ہے وہ ایک اعلیٰ ٹیکنالوجی والے ملک سے لڑ رہا ہے، تو یقیناً ان کے حوصلے ہماری سمجھ سے بالا تر ہیں۔ ہمیں تو یہ انسان بھی نہیں لگتے، ہمارے لیے تو یہ بھیڑیے ہیں، اور یہ بھیڑیے اسرائیل کو کھائے جا رہے ہیں۔ دنیا مداخلت کرے ورنہ اسرائیل اور اسرائیلیوں کا نام و نشان مٹ سکتا ہے۔ ناظرین، اسرائیل کو اس وقت ہر طرف سے ہار کا سامنا ہے۔ صرف یہی نہیں بلکہ مسلمان صحافیوں کو بھی ٹی وی چینل سے ہٹا دیا گیا ہے اور الجزیرہ پر پابندی کی باتیں گردش کر رہی ہیں۔ اسرائیل کے وزیر مواصلات کا کہنا ہے کہ وہ الجزیرہ کے مقامی بیورو کو ممکنہ طور پر بند کرنے کی تجویز پر غور کر رہے ہیں، اور انہوں نے قطری نیوز اسٹیشن پر حماس کی حمایت میں اکسانے کا الزام بھی عائد کیا ہے۔ شلومہ کرہی نے کہا کہ الجزیرہ کو بند کرنے کی تجویز کو اسرائیل کے سیکیورٹی حکام اور قانونی ماہرین نے جانچا ہے۔ انہوں نے اسرائیل کے آرمی ریڈیو کو بتایا کہ یہ ایک ایسا اسٹیشن ہے جو اکساتا ہے، یہ ایک ایسا اسٹیشن ہے جو غزہ سے باہر اسمبلی کے علاقوں میں فوجیوں کی عکس بندی کرتا ہے، اور یہ اسرائیل مخالف پروپیگنڈا کرتا ہے۔ دوسری جانب برطانوی نشریاتی ادارے نے رپورٹ کیا ہے کہ بی بی سی عربی کے صحافیوں کی ایک ٹیم جو اسرائیل پر حماس کے حملے اور اس کے بعد کشیدگی کی کوریج کر رہی تھی کو پولیس نے گن پوائنٹ پر تل ابیب میں روک کر حراست میں لے لیا۔ عرب نیوز کے مطابق جن میں مہناد توتو نجی اور میسم ابو دیاب شامل تھے واپس اپنے ہوٹل جا رہے تھے جب ان کی کار جس پر ٹی وی کے الفاظ نمایاں تھے کو اسرائیلی پولیس نے روک لیا۔ اگرچہ دونوں افراد نے اپنی بطور صحافی شناخت کروائی، تاہم انہیں مبینہ طور پر گاڑی سے باہر نکالا گیا اور دیوار کے ساتھ دھکیل کر تلاشی لی گئی۔ بی بی سی کے ترجمان نے بتایا کہ تل ابیب میں گاڑی میں موجود ہماری بی بی سی نیوز عربی کی ٹیموں میں سے ایک کو اسرائیلی پولیس نے گزشتہ شب روکا، حالانکہ گاڑی پر واضح طور پر میڈیا لکھا ہوا تھا۔ ان کا کہنا تھا کہ صحافیوں کو اسرائیل اور غزہ کے تنازع کی آزادانہ رپورٹنگ کرنے کے قابل ہونا چاہیے۔ اسی طرح امریکی نیوز نیٹ ورک MSNBC نے غزہ میں بڑھتی ہوئی کشیدگی کے پیش نظر مبینہ طور پر 3 مسلمان اینکرز کے شوز روک دیے ہیں اور انہیں معطل کر دیا ہے۔ اس سے قبل سیما 4 نامی نیوز ویب سائٹ نے خبر شائع کی تھی کہ اسرائیل پر حماس کے حملے کے بعد MSNBC کے مسلمان اینکر مہدی حسن، ایمن محی الدین اور علی ویلشی کو خاموشی سے اینکر کی کرسی سے ہٹا دیا گیا ہے۔ اسرائیل اور امریکہ نے اس حوالے سے بتایا کہ مہدی حسن کی ایکس پوسٹ سے معلوم ہوتا ہے کہ وہ غزہ میں اسرائیلی بمباری کے نتیجے میں جان سے جانے والے فلسطینیوں سے ہمدردی رکھتے ہیں۔ مہدی حسن نے اپنی لکھی ہوئی ایک پوسٹ میں کہا کہ یہ ناانصافی اور غیر قانونی ہونے سے ہٹ کر غزہ کے باشندوں کو مصر اور دیگر عرب ممالک میں منتقل ہونے کا مشورہ دینا ایک بنیادی نسل پرستی ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ لوگوں عرب سب ایک جیسے نہیں ہیں۔ کسی نے بھی شمالی آئرش کیتھولکس کو فرانس صرف اس لیے منتقل ہونے کو نہیں کہا کیونکہ وہ تمام سفید فام یورپی ہیں۔ ناظرین، اس بارے میں بہت غیر واضح ہے کہ آگے کیا ہوگا، لیکن موڈ ویسا ہی ہے جیسا 9/11 کے بعد تھا۔ کون کس کے حق میں ہے اور کون کس کے مخالف۔ ناظرین، اب آپ کو حماس کے بھول بھلائیوں کے متعلق آگاہ کرتے ہیں۔ اسرائیل کا کہنا ہے کہ وہ حماس کے آپریشن طوفان الاقصی کے جواب میں غزہ کی پٹی کے نیچے تعمیر کی گئی سرنگوں کی خفیہ بھول بھلائیوں کے کچھ حصوں پر حملے کر رہے ہیں۔ یہ ایسا ہے کہ غزہ کی پٹی میں شہریوں کے لیے ایک پرت ہے اور پھر حماس کے لیے دوسری پرت۔ اسرائیل اس دوسری پرت تک پہنچنے کی کوشش کر رہا ہے جو حماس نے بنائی ہے۔ یہ غزہ کے شہریوں کے لیے بنائی گئے بنکر نہیں ہے، یہ صرف حماس کے لیے ہیں۔ سرنگوں کے اس نیٹ ورک کے حجم کا اندازہ لگانا بہت مشکل ہے، جسے اسرائیل نے غزہ میٹرو کا نام دیا ہے، کیونکہ خیال کیا جاتا ہے کہ یہ ایک ایسے علاقے کے نیچے پھیلی ہوئی ہیں جو صرف 41 کلومیٹر طویل اور 10 کلومیٹر چوڑا ہے۔ 2021 میں ہونے والی لڑائی کے بعد اسرائیلی فوج نے کہا تھا کہ اس نے فضائی حملوں میں 100 کلومیٹر سے زیادہ طویل سرنگوں کو تباہ کر دیا ہے۔ اس دوران حماس نے دعویٰ کیا کہ اس کی سرنگیں 500 کلومیٹر تک پھیلی ہوئی ہیں اور صرف 5% کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ ان اعداد و شمار کو تناظر میں رکھنے کے لیے جانیں کہ لندن کا انڈر گراؤنڈ سسٹم 400 کلومیٹر لمبا ہے اور زیادہ تر زمین سے اوپر ہے۔ یہاں جب اسرائیلی فوجی داخل ہوئے تو سارے پراسرار طور پر غائب ہو گئے ہیں، کیونکہ ان سرنگوں میں صرف حماس کے اہلکار ہی جا سکتے ہیں اور کاروائیاں کر سکتے ہیں۔ ان سرنگوں میں حماس نے اپنا سارا اسلحہ چھپایا ہوا ہے جو اسرائیل کے غائب ہونے والے اہلکاروں سے لیا گیا ہے۔ دوستو، غزہ میں ان سرنگوں کی تعمیر کا عمل حماس نے 2005 میں اسرائیلی فوج اور یہودی آبادکاری کے انخلاء سے قبل ہی شروع کر دیا تھا، لیکن 2 سال بعد حماس کی جانب سے علاقے کا کنٹرول سنبھالنے کے بعد اس میں تیزی لائی گئی، جس کی وجہ سے اسرائیل مصر نے حفاظتی وجوہات کی بنا پر سامان اور لوگوں کی نقل و حرکت پر پابندی لگانا شروع کر دی۔ 2013 میں اسرائیلی فوج نے 1.6 کلومیٹر لمبی 18 میٹر گہری ایسی سرنگ دریافت کی جس میں کنکریٹ کی چھت اور دیواریں تھی اور جو غزہ کی پٹی سے اسرائیلی علاقوں کے قریب تک جاتی تھی۔ غزہ کے اندر سرنگیں سطح سے 30 میٹر یعنی 100 فٹ نیچے ہیں اور ان کے داخلی دروازے مکانات، مساجد، سکولوں اور دیگر عوامی عمارتوں کے نچلی منزلوں پر واقع ہیں۔
ताकि हमास निशानदही से बच सकें। इस नेटवर्क की तामीर की कीमत मकामी आबादी ने भी अदा की होगी, जिसका इसराइल को खुद ही मालूम नहीं। अब की बार भी हमास इन्हीं सुरंगों का इस्तेमाल कर रहा है और इसराइल को शिकस्त फाश से दो चार किया जा रहा है, और शायद ये सिलसिला चलता रहे, क्योंकि इसराइल अब तक हमास की जंगी हिकमत अमली ही नहीं पहचान सका। आज के लिए इतना ही। अपने चैनल का ख्याल रखिएगा। मिलते हैं एक अगली वीडियो में।